अभी जिनका इंतकाल हुआ है, सज्जाद, हाँ हाँ, वो जाया करते थे। कमाल कमाल साहब आते थे, ये सारे लोग आते थे और अपने अपने टेक्नीशियंस भी, कैमरामैन भी आता था, वो बताता था कि इस तरह से कैमरा एंगल लेना चाहिए। तो ये तो पूरी खुद ब खुद बन जाती थी चीज़। अब क्यों नहीं होती ये बात? और आपको बताऊं एक बात जो मेरी अपनी शिकायत है, बीटीवी ने मेरे 3 ड्रामे जी टीवी यूके को बेचे, मुझे बताया नहीं, ना मुझे कोई पेमेंट किया, ना हम लोगों को रॉयल्टी मिलती है जो हमने 40 साल काम किया है। अभी हमने सुना है कि जून से मई 3 मेरे ड्रामे सऊदी अरेबिया को बेचे गए हैं। हाँ, सऊदी अरेबिया को बेचे गए हैं, ना मुझे इत्तला दी गई, ना मुझे कोई उसकी रॉयल्टी दी गई, ना पैसे दिए गए। किसने बेचे, क्यों बेचे? जबकि हमारे जिस वक्त हमने ये ड्रामे लिखे थे उसमें कॉन्ट्रैक्ट में कहीं ये नहीं लिखा है कि आउटसाइड द कंट्री ये ड्रामे जाएंगे। इनसाइड द कंट्री हर जगह देखे जाएंगे, आउटसाइड द कंट्री स्पेशली इंडिया को कैसे बेच दिए थे? तो इसका कोई तवज्जो तो देना, इसके ऊपर पकड़ धकड़ इस पे भी तो होना चाहिए ना, कि ये गलत हरकतें जो हो रही हैं जिसकी वजह से हम तबाह हो रहे हैं, तबाह तो हम लोग हो रहे हैं ना। और भी बात बताना चाह रही हूँ कि जो मेरे डायरेक्टर्स थे वो बहुत अच्छे थे। अच्छा, ये जो बात हो रही है, अस्सलाम वालेकुम। मेरा दिल चाह के आज मैं इस पे बात करूँ। आज नाइला जाफरी साहिबा की डेथ हुई, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। और कुछ दिन पहले उनकी एक वीडियो वायरल हुई थी, इसी पे बात हो रही थी। ये वाला जो इंटरव्यू है ये 2 साल पुराना है और इसमें बहुत सारी बातें थी। हसीना मोइन साहिबा से पहली और आखिरी बार मेरी मुलाकात हुई थी और उस एक मुलाकात में बहुत कुछ मुझे सीखने को बहुत मिला उनसे। हिस्ट्री पता चली, उनका बचपन, सब कुछ। और ये वाली बात, ये जो अभी मैं देख रही थी, इसका मैं लिंक भी डाल दूँगी, आप लोग भी देख सकते हैं। तो ये स्पेशली उन्होंने ये पॉइंट आउट किया था कि सीनियर्स जो हैं, चाहे वो राइटर हो या एक्टर्स हों, तो उनको जब ये ड्रामे रीरन किए जाते हैं या सेल किए जाते हैं तो उसका कोई मुआवजा नहीं दिया जाता। अच्छा, मैं क्योंकि बहुत लेट हो गई ये वीडियो अपलोड करने में, बेसिकली मैंने ये एक मैगज़ीन के लिए ये इंटरव्यू किया था, हिलाल मैगज़ीन के लिए, ISPR के। लेकिन उनकी परमिशन से, हसीना मोइन साहिबा की परमिशन से, मैंने अपने मोबाइल में ये पूरा इंटरव्यू रिकॉर्ड भी किया था। फिर मसरूफ़ियात कुछ ऐसी रहीं कि मैं अपलोड नहीं कर सकी। ये 2019 में मैंने लिया था और अभी जब हसीना मोइन साहिबा की डेथ हुई है तो उससे शायद 1 महीना पहले मैंने उनको कॉल की और मैंने उनसे पूछा कि ज़ाहिर है बीच में इतना टाइम गुज़र गया था और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आउटडेटेड भी हो जाती हैं। तो वो चीज़ें मैंने उनसे कंफर्म की कि इंटरव्यू में ये चीज़ें हैं, तो उन्होंने कहा कि नहीं, बिल्कुल तुम शामिल करो। मैंने उनसे दोबारा से पूछा कि कोई ऐसा पार्ट हो जो आप ना देना चाहें, स्पेशली ये वाला पार्ट भी, तो उन्होंने कहा नहीं, बिल्कुल तुम बताओ। क्योंकि ज़ाहिर है ये वाली चीज़ कोई भी एक्टर हो, राइटर हो, ये उनका हक़ होता है और अगर उनको नहीं मिल रहा तो ये अच्छी बात नहीं है। और अब जब नाइला जाफरी साहिबा की डेथ हुई है, अभी मैं एक पोस्ट देख रही थी और उसमें बहुत इन्फॉर्मेशन थी। इफ्तिखार इफ़ी नाम है शायद, जिनके पेज पे मैं ये पढ़ रही थी, मैंने शेयर भी किया। तो उसमें सारा लिखा हुआ था कि एक दौर में PTV के कोई हड़ताल हुई थी फनकारों की, फिर कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ था जिसमें ये मेंशन किया गया था कि उस वक्त उनका मुआवजा बढ़ा के उसके बदले में ये हुआ था कि इन लोगों की रॉयल्टी जो है वो ख़त्म कर दी गई थी। तो अब ये वाली चीज़ जो है ये बहुत लॉन्ग टर्म पे जा रही है। अच्छा, बेसिकली नाइला जाफरी साहिबा की जो वीडियो वायरल हुई थी उसमें उन्होंने ये कहा था कि उनके भी ड्रामे हैं कि जो रीरन हुए हैं और उनको उसका कोई मुआवजा नहीं दिया गया। और उन्होंने बहुत ही हम्बल रिक्वेस्ट की थी कि फ़नकारों को
ان کا اگر ان کے ڈرامے دوبارہ چلتے ہیں تو پہلے جس طریقے سے دیا جاتا تھا اس کو کنٹینیو کیا جائے، تاکہ یہ لوگ جو سینئر ہیں، جو سینئر اداکار ہیں یا جو بھی کسی بھی شعبے سے ہیں فن کے، یہ اپنی زندگی جو ہے وہ تھوڑا سا ان کے لیے آسانی ہو جائے، اور اگر وہ بیمار ہیں تو ان کے لیے آسانی ہو جائے، لیکن ابھی تک اس کے لیے کچھ ہو نہیں سکا ہے۔ اب کچھ پوسٹ پہ میں نے کچھ کامنٹس ایسے بھی دیکھے کہ حیرت ہوتی ہے کہ ہم انسان ہیں اور ہم اس طرح کی بات کیسے کر لیتے ہیں۔ بہت سے لوگوں نے کہا کہ فنکاروں کو بہت زیادہ معاوضہ دیا جاتا ہے، تو ان کو خود یہ پلاننگ کرنی چاہیے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جتنے بھی سینئر اداکار ہیں جو اس طرح کی بات کرتے ہیں، اداکار ہوں یا رائٹر ہوں یا کوئی بھی ہو، یہ جس وقت کے ہیں اس وقت اتنا معاوضہ ہوتا بھی نہیں تھا جو آج کل ہے۔ اگر آپ آج سے کمپیئر کر رہے ہیں تو بالکل معاملے ہی الگ ہے۔ اس وقت جو میں یہ دیکھ رہی ہوتی ہوں اور مجھے خوشی بھی بہت ہوتی ہے کہ جو اس وقت آرٹ کے شعبے میں لوگ ہیں، چاہے وہ اداکاری کر رہے ہیں چاہے وہ گلوکاری کر رہے ہیں، وہ اپنا فیوچر بھی سیکیور کر رہے ہیں۔ کیسے؟ وہ اپنی کام کے ساتھ ساتھ کچھ لوگوں نے اپنا بزنس شروع کیا ہوا ہے، یا پھر سوشل میڈیا پہ، انسٹاگرام پہ وہ اپنی جو بھی ان کی فین فالوئنگ ہے اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کیش کرتے ہیں، اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ وہ پارٹنرشپ، پیڈ پارٹنرشپ کرتے ہیں جس کی ان کو ارننگ ہوتی ہے۔ تو بہت سارے راستے ایسے ہیں کہ جس سے آج کل کے فنکار جو ہیں وہ مستفید ہو رہے ہیں۔ لیکن یہ لوگ جو پی ٹی وی کے گولڈن، یہ کہہ سکتے ہیں سنہری دور سے ہیں، ان کے لیے اس لیے اب مسئلہ ہے کہ اس وقت اتنے اپرچونٹیز بھی نہیں تھی، اس وقت سوشل میڈیا بھی نہیں تھا، اس وقت لوگ اداکاری کرتے تھے تو صرف اداکاری کرتے تھے، وہ بزنس نہیں کرتے تھے، وہ مختلف کام نہیں کرتے تھے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں اس وقت یہ ٹرینڈ نہیں تھا، اب یہ ٹرینڈ ہے اور بہت اچھا ہے۔ ایٹ لیسٹ اس وقت جو لوگ ہیں، جو ینگ جنریشن ہے یا جو کچھ پرانے لوگ ہیں، لیکن ان کو یہ بات سمجھ آ چکی ہے کہ اگر آپ کو اچھی زندگی گزارنی ہے تو آپ کو کسی ایک سورس آف ارننگ پر ریلائی نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ آپ کو اور بھی بہت سے کام کرنے ہوں گے۔ بہرحال یہ لوگ سمجھ چکے ہیں، لیکن جو لوگ سینئرز ہیں تو ان کے لیے کیا؟ ان کے لیے کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ ابھی میں نے آپ کو یہ، آپ لنک پہ جا کے دیکھیں گے، حسینہ معین صاحبہ نے بھی وہی والی بات کی بھی ہے، پھر یہ نائلہ جعفری صاحبہ انہوں نے یہ بات کی، کتنے اداکار ہوں گے، گلوکار ہوں گے، ٹیکنیشینز ہوں گے، بہت سارے لوگ ہوں گے جو پرانے ہیں اور اس دور سے کام کر رہے ہیں کہ جب معاوضہ بھی میرے خیال میں روپوں میں ہوتا ہوگا، ہزاروں میں بھی نہیں ہوتا تھا، وہ اب کیا کریں گے؟ تو ان کے لیے کچھ نہ کچھ تو ہونا چاہیے۔ اب یہ کچھ نہ کچھ کیسے ہوگا یہ سمجھ میں نہیں آ رہا، ظاہر ہے گورنمنٹ کو ہی کچھ کرنا چاہیے، لیکن افسوس بہت ہو رہا ہے، مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے، میرا دل چاہ کہ میں آج یہ بات کروں۔ اور یہ حسینہ معین صاحبہ کی جو بات تھی یہ بھی ایک امانت تھی، مے بی کہ وہ انٹرویو میں کہیں گم ہو گئی ہو جب میں نے اپلوڈ کیا ہے، بہت سارے لوگ پورا انٹرویو بھی نہیں دیکھتے، تو اس لیے میں نے یہ اسپیسیفک میں یہ چیز سن رہی تھی۔ اچھا، یہ ہے حسینہ معین لونگ میموریز پارٹ 2، اس کا ٹائم کوڈ ہے شاید 3:25 ہوگا، 3:25، اس ٹائم کوڈ پر یہ والی بات ہو رہی ہے، وہ آپ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو بس ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ جو بھی ذمہ دار ہیں، شاید کسی تک بات پہنچ جائے، پلیز ان کے لیے کچھ کریں، کیونکہ اب یہ لوگ کیا کریں گے؟ اسی طریقے سے مشکل میں زندگی گزارتے ہوئے گزر جاتے ہیں، پھر کوئی اور کی کہانی ہم سن رہے ہوتے ہیں، کسی اور کی سٹوری ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، کچھ اور لوگوں کو ہم افسوس کر رہے ہوتے ہیں، اور بس انا للہ و انا الیہ راجعون کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ صرف زبانی کلامی چیزیں ہوتی ہیں، پریکٹیکل پتہ نہیں کیا ہوگا، کب ہوگا، کیسے ہوگا، لیکن ہونا ضرور چاہیے۔ ہم صرف بول سکتے ہیں۔